बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल असद एहतराम नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। आज एक दिलचस्प मौजू पे मैंने बात करनी है कि हम पाकिस्तानियों को गुस्सा और अंग्रेज़ी वक्त पर क्यों नहीं आता। जब ये आते हैं तो बेमौका आते हैं, बेमहल आ जाते हैं। हम देख रहे हैं कि दुनिया भर के अक्लमंद लोग तालीम हासिल करते हैं ताकि वो गुस्से पर काबू पा सकें, ताकि वो टॉलरेंस और पीस का रवैया डेवलप कर सकें, ताकि तालीम के ज़रिए अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ को डेवलप करके लोगों की गुलामी से नजात हासिल कर सकें। लेकिन हम लोग अंग्रेज़ी की तालीम इसलिए हासिल करते हैं कि लोगों पर रोक डाल सकें, और जो हम बड़ी बड़ी डिग्रियां ले रहे हैं, हमारा गुस्सा भी बढ़ता जाता है, कुव्वत बर्दाश्त न होने के बराबर है। और बदकिस्मती ये है कि गुस्सा अपनी मर्जी से आता है और सब कुछ बहा कर ले जाता है, और गुस्सा उस वक्त आ जाता है जब उसकी कतई तौर पर जरूरत नहीं होती है। अंग्रेजी जुबान एक महारत है, एक स्किल है। इसके जरिए दीगर उलूम तक एक्सेस हासिल की जाती है, यही मकसद है। लेकिन हम अंग्रेजी को ही इल्म समझ के हासिल करते हैं, और जब चार जुमले अंग्रेजी में बोलने आ जाते हैं तो दूसरों को रोक डालना शुरू कर देते हैं। जो अंग्रेजी में थोड़ा लुकनत का शिकार हो, कमजोर हो, उसको हकीर समझने लग जाते हैं। इवन हमारे बड़े बड़े इम्तिहानात में कामयाबी का मेयार ही अंग्रेजी को समझा जाता है। सितम बालाए सितम यही है कि ये अंग्रेजी और गुस्सा दोनों अपनी मर्जी से आते हैं, हमारी मर्जी से नहीं आते। हम देख रहे हैं रोजमर्रा जिंदगी में जब हम किसी कमजोर की छोटी सी गलती को देखते हैं, या किसी कमजोर से, किसी गरीब से छोटी सी भी गलती से हसद हो जाती है, फौरन गुस्सा आ जाता है। पुलिस भी उसके ऊपर चट दौड़ता है, अदालतें भी गरीब के बारे में जल्दी फैसले कर देती हैं। और जब जालिम कोई बड़ा जो मुझसे ज्यादा ताकतवर हो, उसके सामने मेरा गुस्सा इवेपोरेट हो जाता है। हम सब उसके सामने सर तस्लीम खम करते हैं, उसकी गालियों का जवाब भी सर हिलाकर आजिजी के साथ देते हैं। और जब गुस्सा आ जाता है तो साथ साथ अंग्रेजी भी आती है, और अंग्रेजी में सिर्फ गालियां आ जाती हैं, और ऐसी गालियां जिनका जिक्र मैं यहाँ मुनासिब नहीं समझता हूँ। आए हम अक्ल और शऊर से काम लें, अंग्रेजी को अंग्रेजी समझ के, स्किल समझ के, महारत समझ कर दूसरे उलूम तक पहुंचने के लिए हासिल करें। अहम बात है, इसमें मेहनत करने की जरूरत है, कंप्यूटिंग सीखने की जरूरत है, इल्म हासिल करने की जरूरत है। लेकिन इन तमाम का मकसद दूसरों पर रोक डालना, दूसरों को डराना नहीं है। एक वाकया आपकी नजर कर रहा हूँ। एक प्रिंसिपल साहिब बड़े काबिल थे, और उसने अंग्रेजी को ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के जो ट्रेडिशनल तरीका था, जिसमें किस्तों में इंग्लिश पढ़ाई जाती है, पार्ट्स ऑफ स्पीच को अलग अलग करके पढ़ाई जाती हैं, तो जब वो अंग्रेजी बोलने लगते हैं, जो ट्रेडिशनल वे में इंग्लिश सीखी हुई लोग हैं, वो अंग्रेजों में किस्तों में अंग्रेजी जब बोलना शुरू करते हैं तो किस्तों में बोलते हैं। तो इसी तरह का ट्रेडिशनल क्लासरूम से इंग्लिश सीखा हुआ प्रिंसिपल था, जिसके बाद नॉलेज तो थी, लेकिन वक्त पर अंग्रेजी नहीं आती थी। उसके स्कूल में एक अंग्रेज खातून आ गई किसी तालीमी दौरे पर। अब अंग्रेज ने उससे बातें की तो प्रिंसिपल साहब को इंग्लिश बोलना नहीं आया। उसने एक टीचर को बुलाकर कहा, यार इसको ले जाओ, विजिट करवा दो, और इसको जो ये चाहती है वो मवाद इसको दे दो। तो फिर दूसरा टीचर उससे कम क्वालिफाइड भी था, लेकिन वो थोड़ा बेशरम था, वो यानी कॉन्फिडेंट था, वो गलती कर भी ले तो परेशान नहीं होता, वो बोलता था। तो वो उसका जूनियर टीचर उस अंग्रेज खातून को मुख्तलिफ जगहों के सैर सपाटा करवाया, उसके साथ डिस्कशन किया, इंजॉय किया, उससे सीखा। लर्निंग टू वे होती है ना, तो उसने अंग्रेज की नॉलेज से भी एक्सपीरियंस लर्निंग की। जब अंग्रेज खातून जाने लगी तो प्रिंसिपल साहब ने तमाम टीचर्स को बुलाया, बड़ा सादा दिल था, और उसने अपने मुट्ठी को टेबल पे जोर से मार के कहा, ये अंग्रेजी भी बड़ी हरामी चीज है, या तो गुस्से के वक्त आती है या मुझे बाथरूम आ जाती है। तो आए दोस्तों, हम इंग्लिश को सर पर सवार न करें। जिस तरह हम मादरी जुबान सीखते हैं, इसी तरह एक नॉर्मल उस पर सीखे बोलना शुरू करें, एक कल्चर डेवलप करें। उसी कल्चर के अंदर हम रहेंगे तो बोलना आ जाएगा। इशारों की जुबान भी होती है। जुबान का मतलब अपने फीलिंग्स को, एक्सप्रेशंस को दूसरों तक कम्युनिकेट करना है, किसी पर रोक डालना नहीं है।
لہٰذا ہم انگلش بولیں، اردو بولیں، جو بھی زبان بولیں، کسی کو امپریس کرنے کے لیے نہیں، صرف اپنے آپ کو ایکسپریس کرنے کے لیے بولیں گے تو دوسرا پریشان ہوگا، نہ میں پریشان ہو جاؤں گا۔ تو میرے پیارے دوستوں، بات ہو رہی تھی غصے کی اور انگریزی زبان کی۔ تو غصہ آنا چاہیے لیکن وقت پہ آنا چاہیے۔ یہ ظالم اور جابر کے سامنے غصہ آنا چاہیے اور اس کا اظہار بھی میری مرضی سے ہونا چاہیے۔ یہ غصہ غریبوں کے لیے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے اوپر دکھانے کے لیے نہیں ہے۔ غصہ ایک فطری عمل ہے، لیکن اس کو قابو کر کے اپنی مرضی سے جہاں ضرورت ہو وہاں پر اس کا استعمال کرنا انسانیت کے دائرے میں آتا ہے، ورنہ انسان حیوان بن جاتا ہے، درندہ بن جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، اسلام نے غصے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا ہے۔ ایک دفعہ ایک شخص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت کیجیے۔ آپ نے فرمایا، جاؤ غصہ مت کرو۔ اس شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ یہی نصیحت میرے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد جب وہ اپنے قبیلے میں پہنچا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کا قبیلہ اور ایک دوسرے قبیلے کے خلاف تلواریں اٹھا کر کھڑی ہیں اور جنگ ہونے والی تھی۔ یہ شخص بھی جنگی لباس پہنا اور تلوار لے کر میدان میں اتر گیا۔ پھر اچانک اسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان یاد آ گیا کہ آپ نے فرمایا تھا غصہ مت کرو۔ بس اس نے جنگی لباس اتارا میدان جنگ میں اور تلوار نیچے رکھ دی اور ان لوگوں کی طرف چل پڑا جو اس کے قبیلے کے دشمن تھے، اور ان سے کہا، اے لوگو، اگر کسی کو مارنے یا زخمی کرنے یا قتل کرنے کے باعث آپ لوگوں کا کوئی حق مل جاتا ہے، میری قوم کی گردن پر جو بوجھ ہے وہ ادا ہو جاتا ہے، تو یہ میں اپنے ذمہ لیتا ہوں، آئے اور میری گردن کو اڑا دے۔ یہ سن کر دوسرے قبیلے کے لوگوں نے کہا، جب تو نے اچھائی کا مظاہرہ کیا ہے تو ہم بھی تم سے کچھ نہیں مانگتے، کیونکہ ہم عفو و درگزر سے کام لینے کا زیادہ حقدار ہیں۔ اور یوں ان دونوں قبیلوں کے درمیان صلح ہو گئی۔ تو میرے پیارے دوستو، ایک مومن شخص کو غصے سے بچنا چاہیے، کیونکہ اچھے مومن کی ایک نشانی یہ ہے کہ وہ اپنی ذات کے لیے غصہ نہیں کرتا۔ ہاں، اگر اس کو غصہ آتا ہے تو وہ اللہ اور دین خدا کے دشمن پر آتا ہے، اور اگر وہ کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ بھی خدا کے محبوب اور نیک انسان سے محبت کرتا ہے۔ یہ جو دہشت گرد آپ دیکھ رہے ہیں جن کو غصہ بے موقع آتا ہے، کیونکہ ان کے پاس نہ سوال کا جواب ہے، نہ عقل و شعور کا استعمال ہے، نہ احساسات پر کنٹرول ہے، یہ روبوٹ ہوتے ہیں۔ یہ دشمن اسلام اور دشمن پاکستان کی باتوں میں آ کر ملک کے خلاف، اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف برسر پیکار ہوتے ہیں۔ یہ بھی اس غصے کے غلط استعمال اور بے وقت آنے کا نتیجہ ہے۔ تو آئے ہم علم کے ذریعے، عقل کے ذریعے، قرآن فہمی کے ذریعے معصومین کے دروس کو اپنے وجود کا حصہ بناتے ہوئے دہشت گردی اور جہالت سے اپنے آپ کو بچائیں۔ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، غصہ شیطانی آگ کا ایک انگارہ ہے جو آدمی کے دل میں سلگتا ہے۔ جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے تو اس کی آنتیں سرخ اور گردن کی رگیں پھول جاتی ہیں۔ اس دوران شیطان اس کے جسم میں داخل ہو جاتا ہے، لہٰذا جب تم میں سے کسی کو غصہ آنے لگے تو وہ زمین پر بیٹھ جائے۔ میں آخر میں، چونکہ ابھی ماہ محرم کا ایام ہے، آپ نے واقعہ کربلا میں دیکھا، مولا حسین علیہ السلام نے اپنا سب کچھ قربان کیا۔ دشمن اسلام، دشمن انسانیت، دشمن دین مولا حسین کے جو دوش رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زینت تھے، آپ ان کے جان کے پیچھے پڑے تھے، وہ آپ کو شہید کرنا چاہ رہے تھے، لیکن حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے وجود سے غصے کو ختم کر کے صبر سے کام لیا، اور ہمیشہ آپ نے آخری سانس تک یہ کوشش کی کہ وہ جاہل نام نہاد مسلمان جو انسانی شکل میں حیوان تھے، کربلا میں خوبصورت آپ دیکھیں گے وہاں جانور انسان بن گئے تھے، انسان جانور بن گئے تھے، وہ انسان نما جانوروں کو بھی آخری دم تک تبلیغ کرتے رہے، امر بالمعروف کرتے رہے، ان کی نجات کے لیے کوشش کرتے رہے، اور آپ کا آخری جملہ یہی تھا کہ میں چاہتا ہوں آپ ابھی بھی آپ توبہ کریں تاکہ تم جہنم کا ایندھن نہ بنے۔ تو اسلام ہمیں یہ پیغام دیتا ہے
کہ ہم اپنے دشمن کے ساتھ بھی آخری دم تک صبر اور استقامت سے کام لے لیں، اور اگر وہ آپ پر حملہ آور ہو جاتا ہے تو پھر دفاعی صورت میں آپ اپنی جان بچانے کے لیے آپ غصہ کا بھی تلوار کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔